अस्सलाम वालेकुम। आज कुछ बात करते हैं खुद पे, अपने आप पे कि हम क्या हैं। अल्लाह पाक ने हमें अगर दो हाथ, दो कान, दो पाँव, एक नाक, दो आंखें और सेहत दी है तो हम दुनिया के खुश नसीब लोग हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि इनमें से कोई एक चीज़ ना हो तो हम बदनसीब हो गए, बिल्कुल भी नहीं। अगर एक कान, एक आँख, एक हाथ, एक पाँव भी है तब भी अल्लाह का शुक्र अदा करें, उस ज़ात का जिसने वो दिया जो बहुत से लोगों के पास नहीं है। हम हमेशा नाशुक्र ही क्यों रहते हैं? जितना भी मिले हमें हमेशा कम क्यों लगता है? हम थोड़े में खुश ज़िंदगी को ऐब क्यों समझते हैं? हर वो चीज़ जो किसी बड़े आदमी के पास देख लें, हम चाहते हैं कि हमारे पास भी वो हो। हम अगर आज इन चीज़ों को न समझे, न इनसे खुद को रोका, तो हम आगे बढ़ना दूर, जहाँ अभी हैं वो ज़िंदगी भी बमुश्किल गुजार पाएंगे। निकले इन उलझनों से, इस डिप्रेशन से, और एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियोस को लाइक और कमेंट लाजमी करें। हम क्या हैं? हम वो हैं जो अपनी जगह बनाने के लिए 100 बंदों को तकलीफ़ देके आगे वाली सिफ में बैठना पसंद करते हैं। हम वो हैं जो अपने मुलाजमीन को किसी और मुल्क से आए एलियन समझते हैं कि उनसे हमेशा दूरी बना के रखो और वक्त आए तो उन्हें निकाल दो। हम वो हैं जो अपनी दुकान का नाम मक्का और मदीना रख तो देते हैं पर वहाँ काम हर वक्त लोगों को लूटने का करते हैं। हम वो हैं जिन्हें अगर कोई औरत दिखाई दे, जब तक वो आंखों से गायब ना हो जाए पूरी तरह उसके जिस्म की स्कैनिंग करते रहते हैं। हम वो हैं जो 1 रुपया मुनाफे के लिए रब्बे कायनात की कसम तक खा लेते हैं, क्योंकि हम पे कसम के बगैर कोई एतबार नहीं करता। हम वो हैं जो अपने बच्चों को हलाल खिलाने की बातें तो करते हैं मगर पूरा दिन हराम चीज़ें बेचते हैं। जनाब, हम वो हैं जो पेट्रोल सिर्फ कलरफुल बोतल में ही देंगे, वरना क्लाइंट को पता चल जाएगा कि उसके साथ क्या हुआ है। हम वो हैं जो गली में गाड़ी खड़ी करके सुकून से सो जाते हैं। आवाम का आना जाना या फिर कोई इमरजेंसी हो, सब जाए भाड़ में। हम वो हैं जो बड़ा पेशाब करने के बाद 10 रुपये देते वक्त भी 100 बार सोचते हैं कि हम 10 रुपये भी क्यों दें। हम वो हैं जो कोरोना के डर की वजह से मास्क तो पहन लेते हैं मगर बाइक पे हेलमेट इस्तेमाल नहीं करते, हालांकि कोरोना का रेशो बनिस्बत एक्सीडेंट के बहुत ही कम है। हम वो हैं जिन्हें फजर के वक्त उठने में बहुत तकलीफ़ होती है मगर ऑफिस के वक्त हंसी खुशी उठ जाते हैं। हम वो हैं जो हमेशा ये चाहते हैं कि फैमिली में, फ्रेंड्स में, मोहल्ले गली में हमसे बढ़कर और कोई ना हो। अगर कोई बढ़ रहा है तो उसे रोकें और उसको टारगेट से हटाएं। हम वो हैं जो खुद नहीं बदलेंगे मगर दूसरों से हमारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि वो बदल जाएं। हम वो हैं जो खुशी और गम जो औरों की हो तो उसे अपना लेते हैं मगर अपनों की हो तो उसे कुचलते रहते हैं। ऐसा क्यों है, कभी किसी ने सोचा? हम वो हैं जो ज़्यादा गर्मी में हाय ये गर्मी, ज़्यादा सर्दी हो तो उफ़ ये सर्दी, ज़्यादा बारिश हो तब भी दुखी, कम हो तो अल्लाह की रहमत नहीं हमारे ऊपर, मतलब हम किसी हाल में भी खुश नहीं। बस यही उलझने हैं, इससे आगे सोच जाती ही नहीं। हम वो हैं जो अज़ान के वक्त अगर कोई मूवी देख रहे हैं तो आवाज़ बंद करके मोबाइल पे फेसबुक या व्हाट्सएप के मैसेज देखना शुरू कर देते हैं। ये नहीं कि अज़ान के लफ्ज़ों को दोहराएं। एक गुनाह छोड़ के दूसरे को पकड़ लेते हैं। उसी तरह मस्जिद से बाहर निकलते ही सबसे पहले हमारा हाथ जेब में जाता है और फ़ोन में चेक करते हैं कि किसी ने मैसेज तो नहीं किया। और तो और दौरान नमाज मोबाइल साइलेंट करने के बजाय स्क्रीन ऊपर करके रख देते हैं ताकि जिसकी भी कॉल आए हमें दिखाई दे। हम वो हैं जो मुलाजिम को रखने के लिए कई शर्तें रख देते हैं, जिनमें से एक ये कि जब भी जाओ 1 महीना पहले बताना होगा
ورنہ سیلری نہیں ملے گی، مگر جب ہماری ضرورت پوری ہو جائے یا اس سے کوئی بہتر آپشن مل جائے تو اس ملازم کو اسی وقت بغیر نوٹس کے فارغ کر دیتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جو آفس میں چھوٹے ملازمین جیسے پٹے والا، چوکی دار یا چائے والے کو الگ باتھ روم یا گھر سے باتھ روم کر کے آنے کا مشورہ دیتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جو آفس میں باس کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے اپنے جونیئرز کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جن کے موبائل میں گندی فلمیں بھری ہوئی ہوتی ہیں اور وہی موبائل جیب میں رکھ کے نماز کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جو بہنوں کو ایک بوجھ سمجھتے ہیں، انہیں ایک سوٹ لے کر دینے میں ہمیں بخار آ جاتا ہے، لیکن گرل فرینڈ کو مہینے میں 2 بار سپر کارڈ نہ بھیجیں تو ہمیں خود پہ غصہ آ رہا ہوتا ہے۔ ہم وہ ہیں جو اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے ہر لڑکی سے شادی کا وعدہ کرتے ہیں اور ان کے ایموشنز، ان کی فیلنگز سے نہ صرف کھیل رہے ہوتے ہیں بلکہ انہیں بیوقوف سمجھ کر ہر میسج پر ہنس رہے ہوتے ہیں۔ ہم وہ ٹیچر ہیں جو کمزور شاگردوں کو پیچھے کی سیٹ پر ہی بٹھاتے ہیں اور ان کا نام تک نہیں جانتے کیونکہ وہ ایک کمزور شاگرد ہیں۔ ہم وہ ٹیچر ہیں جو لڑکیوں پہ زیادہ توجہ دیتے ہیں، لڑکی آواز دے تو نہ صرف ان کی بات سنتے ہیں بلکہ الگ سیشن دے کے انہیں سمجھاتے ہیں، مگر اگر کوئی لڑکا پوچھے تو کہتے ہیں کہ بیٹا کلاس میں دھیان تمہارا کہاں ہوتا ہے۔ ہم وہ ہیں جو گاؤں میں آئے اپنے کزن سے دن میں 10 بار پوچھتے ہیں کہ واپس کب جا رہے ہیں آپ لوگ۔ ہم وہ ہیں جو کنڈے لگا کر لائٹ استعمال کرتے ہیں اور پھر روتے ہیں کہ ہمارے شہر میں لائٹ نہیں۔ ہم وہ ہیں جو اپنے بچوں کے لیے گل احمد، جے ڈاٹ یا کھاڈی سے کپڑے لینا زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، مگر اپنے بھانجے، بھانجیاں، بھتیجے، بھتیجیوں کے لیے 50 سے 100 روپے میٹر والا کپڑا لے کر بھی احساس جتاتے رہتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جو سلام کی جگہ ہائے، ہے، واٹس اپ کہنا زیادہ براڈ سمجھتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جن کے فریج میں برف بھری ہوئی ہوتی ہے مگر کوئی غریب سوال کرے تو اسے کہتے ہیں کہ برف ختم ہو گئی ہے، یا تو پھر کہتے ہیں کہ آپ سے پہلے کوئی لے گیا۔ ہم وہ ہیں جو سنت محمدی کے مطابق 3 دن عید الاضحیٰ کا گوشت استعمال کرنے کے بجائے 2 مہینے اس گوشت کا باربیکیو بنا کے کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہم وہ ہیں جو صدقے کے 100 روپے دینا مشکل لیکن 7 سے 8 ہزار کے مہینے میں سگریٹ پی کر خود کو کھوکھلا کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں ہمیں ہمیشہ صحیح لگتا ہے۔ بعض اوقات جو آپ کو صحیح لگ رہا ہوتا ہے وہ کل کو آپ کو غلط بھی لگ سکتا ہے۔ دوستوں، میرے ایک دوست نے آج سے 6 سال پہلے ایک جگہ ملازمت کی، وہاں اچھا خاصا پیسہ اور کمیشن تھا۔ 6 مہینے میں لائف سیٹ ہو گئی کیونکہ وہ صرف انٹر تک پڑھا تھا اور زیادہ کمائی، زیادہ کمیشن کی وجہ سے وہ بہت خوش تھا۔ اس نے اپنا آج نہیں کل دیکھا، اس نے ملازمت چھوڑی، یونیورسٹی گیا، ساتھ ساتھ کمیشن کی تیاری بھی سٹارٹ کر دی اور 2018 میں وہ گریڈ 70 کا آفیسر بن گیا۔ کل جب میری اس سے بات ہو رہی تھی اس نے کہا آج وہ کمپنی جہاں میں کام کرتا تھا وہ مالکان بھائیوں میں لڑائی کی وجہ سے بٹوارا ہو گئی اور آدھے سے زیادہ لوگ انہوں نے نکال دیے۔ میں کبھی کبھار سوچتا ہوں وہ اگر 2018 تک اسی جگہ رہتا تو کیا ہوتا۔ کچھ فیصلے ہم نے کل کے لیے کرنے ہوتے ہیں، جو آج آپ کو صحیح لگ رہا ہے وہ کل کو غلط بھی ہو سکتا ہے۔ دوستوں، ہم کیا ہیں یہ ہم سب کو پتہ ہے، پر ہم نے سب کو درگزر کرنا ہے۔ جو چلا آ رہا ہے اسے ہی چلنے دینا ہے، خود کو بدلنا بالکل بھی نہیں۔ جب تک ہم خود کو نہیں بدلیں گے تب تک کچھ بھی نہیں بدلے گا۔ تبدیلی اپنے اندر سے سٹارٹ کریں، لوگ آپ کو دیکھ کر خود تبدیل ہو جائیں گے۔ یہ تبدیلی کی چین آہستہ آہستہ بوند بوند بن کر ایک نہ ایک دن دریا ضرور بنے گی۔ ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کریں، چیزوں کو ہمیشہ پازیٹیو سائڈ سے دیکھیں۔ خوش تب رہو گے جب نیگیٹو سائڈ کو اگنور کرو گے۔ آج کل جو جیسا ہے اس کو ویسا رہنے دو، ورنہ اس کو صحیح کرتے کرتے خود غلط ٹریک پر نکل جاؤ گے۔ اپنی چیزوں کو صحیح ٹریک پر لے آئیں، جو چیزیں آپ میں نیگیٹو ہیں
उसे आहिस्ता आहिस्ता पॉजिटिव ट्रैक पे ले आएं। जिसने सही ट्रैक पे आना होगा वो खुद ही आपको देख के आपसे भी अच्छा होने की जल्दी में सही ट्रैक पे आ जाएगा। इस वीडियो में जितनी भी पॉइंट्स हैं उनमें से तकरीबन 70 से 80% आपके अंदर भी मौजूद हैं। सोचें, समझें और ख़ुद को एक अच्छा, एक मुकम्मिल इंसान बनाएं और ख़ुद को आसमान की बुलंदियों तक पहुंचाएं। रब्बे कायनात आपकी ज़रूर मदद करेगा। थैंक यू सो मच। अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक लाजमी करें ताकि मेरी हर वीडियो आपको बआसानी मिल सके।